सलाम मसनून उर्दू जहाँ हम वहाँ यूट्यूब चैनल पर आपका इस्तकबाल है। आज हम पढ़ेंगे यूजीसी नेट जेआरएफ उर्दू के सिलेबस में शामिल तीसरी इकाई जो उर्दू गज़ल से मुताल्लिक़ है। उसमें हम गुज़श्ता वीडियो में वलीद अकनी, मीर तकी मीर, ख्वाजा मीर दर्द, मोमिन खां मोमिन, हसरत मोहानी, फ़ानी बदायूनी, शाद अजम आबादी, इनके बारे में पढ़ चुके हैं। अगर आपने उन वीडियो को नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट पर जाकर वो वीडियो देखें। और मैंने शॉर्ट वीडियो भी अपलोड किए हुए हैं जिनमें सिर्फ शॉर्ट वीडियो में आपको बहुत सारी जानकारी मुहैया हो जाएगी, तो उनको देखें और वो जो शॉर्ट वीडियो हैं उनके नोट्स ज़रूर बनाएं। तो चलिए शुरू करते हैं आज जिगर मुरादाबादी के बारे में। इस यूनिट में बता दूं कि किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इस तीसरी इकाई में आपसे जितने भी ये मुसन्निफ़ है, शायर हैं, उनकी विलादत पूछ लेंगे, उनका असल नाम पूछ लेंगे, उन्होंने कौन सी तसनीफ़ लिखी है वो पूछ लेंगे, कब शाये की है, कब लिखी है, ऐसे सवालात इसमें पूछे जाते हैं। तो देखिए जिगर मुरादाबादी, इनका असल नाम अली सिकंदर, फ़ानी बदायूनी का असल नाम शौकत अली था और हसरत मोहानी का सैयद फजलुल हसन असल नाम था और जिगर मुरादाबादी का असल नाम अली सिकंदर। याद रखें, सिकंदर अली नहीं, कंफ्यूज हो जाएं। अगर ऑप्शन में अली सिकंदर भी दे दें और सिकंदर अली भी दे दें तो पहले अली, ख़ासकर हम नाम के बाद अली वगैरह लगाते हैं, लेकिन इसमें अली पहले है तो अली सिकंदर, सिकंदर अली नहीं, अली सिकंदर, पहले अली फिर सिकंदर। तो जिगर मुरादाबादी का असल नाम अली सिकंदर और तखल्लुस जिगर इख्तियार करते थे। और इनके वालिद का नाम अली नज़र था। इनके उस्ताद दाग दलवी, मुंशी अमीरुल्लाह तस्लीम, और इनकी विलादत 1890 ईस्वी में मुरादाबाद में हुई। ख़ास तौर पर जितने भी मुसन्निफ़ शायर हमारे सिलेबस में शामिल, उनकी विलादत और वफ़ात ज़रूर याद रखें। तो 1890 ईस्वी में मुरादाबाद में और वफ़ात 1960 ईस्वी में गोंडा में। और हसरत मोहानी 1881 ईस्वी में, फ़ानी बदायूनी 1879 ईस्वी में और हसरत मोहानी की वफ़ात 1951 और फ़ानी बदायूनी की 1941। तो इसे याद रखें। और जिगर मुरादाबादी 1890 और 1960 ईस्वी। देखिए मौलवी बहादुर खान, साबिक नवाब बहादुर यार जंग, जो इनकी तसनीफ़ है आतिश गुल, जो हमारे निसाब में भी इनकी तसनीफ़ शामिल है आतिश गुल। अगर पूछ लिया जाए कि जिगर मुरादाबादी ने कौन सी तसनीफ़ लिखी है, और जैसे इश्क नामा, नस्तरिया से गुले नगमा, ऐसे आतिश गुल नाम दे दें तो याद रखें आतिश गुल इनकी तसनीफ़ है जिगर मुरादाबादी की, जिसका इंतसाब किसके नाम है, मौलवी बहादुर खान साबिक नवाब बहादुर यार जंग। याद रखें आतिश गुल जो जिगर मुरादाबादी की तसनीफ़ है, इसका इंतसाब मौलवी बहादुर खान साबिक नवाब बहादुर यार जंग के नाम है। आतिश गुल में रशीद अहमद सदीकी ने जिगर मेरी नज़र में मुकदमा लिखा। इंतसाब तो मौलवी बहादुर खान साबिक नवाब बहादुर यार जंग के नाम है, और इसमें रशीद अहमद सदीकी ने जिगर मेरी नज़र में यह मुकदमा लिखा है। किसने लिखा है आतिश गुल में मुकदमा? तो जिगर रशीद अहमद सदीकी ने जिगर मेरी नज़र में, क्योंकि आतिश गुल जिगर मुरादाबादी की है तो इसमें रशीद अहमद सदीकी ने जिगर मेरी नज़र में ये मुकदमा लिखा है। आल अहमद सरूर ने गज़ल हमारी जाती हुई कल्चर का इत्र और रूह है। आल अहमद सरूर का ख्याल है कि गज़ल हमारी जाती हुई कल्चर का इत्र और रूह है। तो ये याद रखें। इंतसाब तो मौलवी बहादुर खान साबिक नवाब बहादुर यार जंग के नाम है, और ये मुकदमा किसने लिखा आतिश गुल का? तो रशीद अहमद सदीकी ने। याद कैसे करेंगे? आतिश
شین آ رہا ہے اور رشید اس میں بھی شین آ رہا ہے، تو اسے یاد رکھیں۔ رشید احمد صدیقی نے کس نام سے؟ جگر میری نظر میں۔ اور اسی میں آل احمد سرور نے یہ قول لکھا ہے کہ غزل ہماری جاتی ہوئی کلچر کا عطر اور روح ہے، اتنا یاد رکھیں۔ اب دیکھیے، جگر مراد آبادی نے 14 سال کی عمر میں شاعری کرنا شروع کی۔ تو جگر مراد آبادی نے 14 سال کی عمر میں شاعری کرنی شروع کر دی تھی۔ جگر مراد آبادی نے 3 شادیاں کی تھیں۔ حسرت موہانی نے 2 شادیاں کی تھی، 3 بار جیل گئے تھے وہ، اور 11 بار حج کیا تھا انہوں نے۔ فانی بدایونی نے بھی 2 شادیاں کی تھی، لیکن جگر مراد آبادی نے یہ ان سے بھی آگے نکل گئے اور انہوں نے 3 شادیاں کی۔ 1954 میں جگر مراد آبادی نے حج کیا تھا۔ 1954 عیسوی میں جگر مراد آبادی نے حج کیا تھا۔ جگر مراد آبادی کے سب سے قریبی دوست آل احمد سرور تھے۔ سب سے قریبی دوست آل احمد سرور، ان کی ولادت دیکھیے 1911 عیسوی میں اور وفات 2002 میں۔ خواب باقی ہے، یہ ان کی خود نویس جو ہمارے نصاب میں شامل ہے۔ اور جگر مراد آبادی کے 3 مجموعہ کلام ہیں۔ جگر مراد آبادی کے 3 مجموعہ کلام ہیں۔ پہلا مجموعہ داغ جگر جو 1922 عیسوی میں شائع ہوا۔ دوسرا مجموعہ شعلہ طور جو 1932 عیسوی میں شائع ہوا۔ تیسرا مجموعہ آتش گل جو 1954 میں شائع ہوا، اور 1954 میں ہی جگر مراد آبادی نے حج کیا تھا۔ تو یہ تینوں مجموعے یاد رکھیں۔ آتش گل یہ تو ویسے بھی نصاب میں شامل ہے، اس کی تاریخ یاد رکھیں 1954، یعنی 60 میں ان کی وفات ہوئی تو 6 سال پہلے یہ شائع ہوا تھا۔ اور کس نے کیا تھا؟ انعام خان نے کیا تھا۔ اور اس آتش گل میں 97 غزلیں ہیں، 41 نظم اور 2 فارسی غزل ہیں۔ پہلا مجموعہ ان کی سیکوینس میں بھی کوشچن پوچھ لیا جاتا ہے کہ جگر مراد آبادی کے اس کو تینوں مجموعے دے دیں گے اور سیکوینس میں لگائیں کون سا پہلے لکھا گیا اسے، تو یاد رکھیں پہلے داغ جگر، ان کا نام ہے جگر مراد آبادی، تو پہلے داغ جگر سے شروع ہوا۔ داغ جگر 1922 میں، اور شعلہ طور یہ 1932 میں، اور آتش گل 1954 میں۔ داغ جگر، شعلہ طور، آتش گل، ایسے ہی پوچھ لیا جاتا ہے شعلہ طور کس کا مجموعہ کلام ہے؟ تو جگر مراد آبادی کا۔ یہ 3 ہی ہیں، اس کو یاد رکھیں۔ داغ جگر 1922 عیسوی میں، شعلہ طور 1932 عیسوی میں، اور آتش گل 1954 عیسوی میں، ان کو یاد رکھیں۔ یہ جو کلاس ہے اس میں جتنے بھی پوائنٹ ہیں ایگزام آف وے سے بہت ہی امپورٹنٹ ہے، تو آپ ان کو ضرور یاد کریں۔ ان سے ڈائریکٹ آپ کو ایگزام میں کویشچن دیکھنے کو ملیں گے، تو ان کے نوٹس ضرور بنائیں اور ریپیٹ کرتے رہیں۔ خاص طور پر جتنے بھی شاعر و مصنف ہیں ان کی ولادت و وفات کا خاص دھیان رکھیں، کب لکھا گیا، ان کی جو تصنیفات ہیں ان کے بھی یاد رکھیں۔ تو آج کے لیے اتنا ہی۔ اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں جو بھی امتحانات کی تیاری کر رہے ہیں۔ یہ ضروری نہیں کہ یہ صرف UGC نیٹ والوں کے لیے ہیں، یہ جو ٹاپک ہوتے ہیں وہ ہر ایگزام میں ہر سلیبس میں ہوتے ہیں، تو ان کے ساتھ ضرور شیئر کریں اور محنت کرتے رہیے۔ انشاءاللہ محنت کا پھل ایک دن ضرور ملے گا، کوشش کرتے رہنا چاہیے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔